Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob-Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob-Nagar. Jewellers, Gold, Silver and Diamonds, beside Model Basic School, Pan Chaurasta, Mehboob-Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। मलून यती नरसिंहानंद की जानिब से हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी के खिलाफ आज मिली महाज के ज़ेर एहतमाम मुसलमानान महबूब नगर ख्वाजा फयाजुद्दीन अनवर पाशा सरपरस्त मिली महाज अब्दुल हादी एडवोकेट सदर ज़िला मजलिस मकसूद बिन अहमद जाकिर एडवोकेट मोतमद मजलिस मोहम्मद तकी हुसैन तकी कन्वेनर मिली महाज हाफिज इदरीस सिराजी मिर्ज़ा खुद्दूस बेग को कन्वेनर्स अब्दुल्ला सुन्नी कन्वेनर लीगल सेल मोहम्मद मोइस नूरुल्ला खान मतीनुर रहमान जॉइंट कन्वेनर्स पर मुश्तमिल वफद ने वेंकटेश्वरलू DSP महबूब नगर से मुलाकात करते हुए यती नरसिंहानंद के खिलाफ सख्त मुकदमात के तहत मुकदमा दर्ज करने की दरख्वास्त दी। इस मौके पर मज़कूरा कायदीन ने DSP से कहा कि यती नरसिंहानंद जो कि मुसलमानों की दिल आज़ारी का आदी हो चुका है, उसको सख्त सज़ा देने का मुतालबा किया। बाद अज़ा मीडिया नुमाइंदों से बात करते हुए ख्वाजा फयाजुद्दीन अनवर पाशा ने कहा कि हुकूमत उत्तर प्रदेश अगर उस मलून को साबिक़ में उसकी गलतियों पर सज़ा देती तो ये मलून आज ये जुर्रत नहीं करता। अब्दुल हादी एडवोकेट ने कहा कि मलून नरसिंहानंद के खिलाफ सारे मुल्क के मुसलमानों में नाराज़गी है और रियासत भर में मुसलमान उस मलून के खिलाफ शिकायतें दर्ज करवा रहे हैं और रियासती हुकूमत उस मलून के खिलाफ सख्त इक़दामात करे, वरना मुसलमान जमहूरी एहतजाज के लिए पाबंद अहद हैं। मकसूद बिन अहमद जाकिर एडवोकेट ने कहा कि महकमा पुलिस मलून नरसिंहानंद के खिलाफ फ़ौरन मुकदमा दर्ज करते हुए FIR जारी करे। मोहम्मद तकी हुसैन तकी कन्वेनर मिली महाज ने कहा कि रियासत भर के मुसलमानों की जानिब से दी जा रही दरख्वास्तों पर FIR दर्ज करते हुए उसको गिरफ्तार करके हैदराबाद लाएं और उसके खिलाफ रियासत की अदालतों में मुकदमा चलाएं। बसूरत दीगर मुसलमानों के सामने एहतजाज का दरवाज़ा खुला है। इस मौके पर दीगर मिली महाज कायदीन मोहम्मद बशीर, इमरान कुरैशी, शेख गौस, मिर्ज़ा जावेद बेग, मजलिसी कायद मोहम्मद सज्जू और दीगर मौजूद थे। एट्टी नित्यानंद स्वामी जो गाज़ियाबाद का है, उत्तर प्रदेश स्टेट का रहने वाला एक स्वामी, हमारे आक़ाए सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ नाज़ेबा अल्फाज का इस्तेमाल करके मुसलमानों के दिल को तकलीफ़ पहुंचाया है। लिहाजा आज हम लोग महबूब नगर के पूरे मुसलमान मिली महाज और मुत्तहादुल मुस्लिमीन मजलिस पार्टी के सब कायदीन मिलकर DSP ऑफिस में उसके ख़िलाफ़ में एक शिकायत दर्ज कराकर उसको अरेस्ट करने के लिए दबाव डाला गया। लिहाजा हम अवाम से अपील करते हैं कि थोड़ा सा सब्र से रहें और आगे ऐसे हरकत करने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए हम हुकूमत पर दबाव बनाते रहें। आज मुसलमान महबूब नगर के एक नुमाइंदा वफ़द ने DSP ऑफिस महबूब नगर पहुँचकर उत्तर प्रदेश गाज़ियाबाद के रहने वाले स्वामी सीमानंद की जानिब से खैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियों की हद कर देने के मामले में सरकारी कार्रवाई के सिलसिले में दरख्वास्त पेश की गई और इस बात का मुतालबा किया गया ऐसे जहरीले लोग जो मुल्क के अमन को दरहम करने के लिए हमेशा मज़हब इस्लाम को निशाना बनाते हैं, उनके ख़िलाफ़ सख्त तरीन कार्रवाई वक्त की अहम ज़रूरत है। इस ताल्लुक़ से पुलिस और हुकूमतें इस संगीन मामले को सरफ़ नज़र करते हुए मुसलमानों के मजरूह जज्बात का कोई एहसास नहीं रखती। इसलिए आप लोगों ने देखा कि बॉम्बे में औरंगाबाद से बॉम्बे तक एक आवाज़ पर हज़ारों गाड़ियाँ
ہزاروں سائیکل موٹریں، ہزاروں وہیکلیں نکلی اور بمبئی کا راستہ جام ہو گیا۔ تلنگانہ کی حکومت سے مطالبہ ہے وہ اپنے طور پر ریاست بھر میں مسلمانوں کی جانب سے دی جانے والی درخواستوں پر سخت کارروائی کریں، اور محبوب نگر سے بھی تلنگانہ بھر کے چلو حیدرآباد کا نعرہ دیا جا سکتا ہے جب ان کے ہاتھ میں لا اینڈ آرڈر باقی نہیں رہے گا۔ اس سے پہلے کہ مسلمان وہ جمہوری حق کا استعمال کریں، اس کے ساتھ سخت کارروائی ضروری ہے۔ ہم سمجھیں گے، پولیس والے ہماری بات سمجھیں گے، سخت کارروائی کے ذریعے اس ناسور کو ملک سے نکال پھینکنے کی کوشش کریں گے۔ وقفے سے ہندوستان میں یہ وبا پھیلتی جا رہی ہے۔ کٹر ہندو اپنے آپ کو کٹر ہندو ثابت کرنے کے لیے اسلام اور پیغمبر اسلام کے بارے میں اہانت انگیز بیانات دینا ایک فیشن بن گیا ہے، اور اس فیشن کے ذریعے ہی یہ لوگ اپنا نام کما رہے ہیں۔ تو میں یہ کہوں گا کہ جب تک انہیں قانونی شکنجے کے ذریعے روکا نہیں جائے گا، یہ لوگ سرکش بنتے جا رہے ہیں۔ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی عنوان پہ، کبھی یو پی میں، کبھی مدھیہ پردیش میں، کبھی راجستھان میں اس طریقے کے بیانات دیے جا رہے ہیں۔ تو چونکہ تلنگانہ میں ہیں ہم، میری چیف منسٹر تلنگانہ، ہوم منسٹر اور یہاں کے پولیس کے ارباب مجاز سے میری خواہش ہے کہ فوری، چونکہ ایک ملی نیاز کی طرف سے ایک درخواست آپ کو دی گئی ہے، قانون یہ کہتا ہے کہ جہاں کاگنیزیبل آفینس کے لیے ایک درخواست دی جاتی ہے، فوری اس پہ کیس رجسٹر کرنا چاہیے، اور وہ کیس یہاں میمونر سے کر کے وہاں تک اگر انٹیمیشن دیا جائے گا تو شاید آئندہ لوگ اپنے آپ کو اس چیز سے روکیں گے۔ میں پھر آخر میں پولیس آفیسر سے یہ خواہش کروں گا کہ اس پہ ضروری اور سیریس ایکشن لیتے ہوئے کیس رجسٹر کریں۔ یتی نرسنگ آنند جو بارہا اس طرح کی گستاخیوں کا ارتکاب کرتا ہے، اس سے قبل بھی اس نے مسلمانوں کے خلاف دھرم سنسد میں دل آزاری کے بیانات دیے تھے۔ اگر اس وقت اتر پردیش حکومت کی جانب سے اس کو اگر گرفتار کیا جاتا یا اس کے خلاف کارروائی کی جاتی تو میں سمجھتا ہوں کہ یتی نرسنگ آنند آج اس طرح کی گستاخی کرنے سے خاموش رہتا۔ لیکن اتر پردیش حکومت اور مرکزی حکومت کی بارہا اس ملعون کی پشت پناہی نے اس ملعون کی ہمت افزائی کی ہے، اور پھر اس نے 2 دن قبل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کا جرات کی ہے۔ لیکن جب تک ہمارے سامنے جمہوری انداز میں احتجاج کا دروازہ کھلا ہے، اس ملک کے مسلمان ضرور جمہوری انداز میں احتجاج درج کریں گے۔ ہم اتر پردیش حکومت سے، مرکزی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری یتی نرسنگ آنند کے خلاف سخت دفعات کے مقدمہ درج کرتے ہوئے سلاخوں کے پیچھے کریں۔ اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو جس طرح ریاست تلنگانہ میں مختلف علاقوں میں اس کے خلاف درخواستیں جا رہی ہیں پولیس محکمے میں، ریاستی حکومت اس کا نوٹ لیتے ہوئے FIR درج کرواتے ہوئے اس ملعون کو گرفتار کر کے حیدرآباد لائے اور یہاں کی عدالتوں میں اس پر مقدمہ چلائے۔ اگر تلنگانہ کی حکومت بھی جو اپنے آپ کو سیکولر حکومت کہتی ہے، اگر اس کام کرنے میں ناکام ہو گئی تو انشاءاللہ ہم جو ہمارا جمہوری احتجاج کا حق ہے، انشاءاللہ ہم احتجاج کریں گے۔ ہم یہ 8 دن کا وقت حکومت کو دیتے ہیں کہ حکومت اس خصوص میں کوئی اقدام کرے، اگر نہ کرے تو انشاءاللہ آئندہ جمعہ ہم پھر اپنے حق کا استعمال کرتے ہوئے احتجاج درج کریں۔ ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ YouTube، فیس بک اور Instagram پر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارا پروگرام YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں، اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس۔